बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आमिर शाह सुकेरा। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। जिस तरीके से आप जानते हैं सोशल मीडिया पे सबसे ज्यादा जो इस वक्त वायरल होने वाली बात है वो ये है कि डॉक्टर अमल याकूब साहब इंतकाल कर गए हैं और उनकी खबर ब्रेक होते ही उनके घर के बाहर लोगों का हजूम इकट्ठा हो गया और सबसे पहले उनकी पहली बीवी और बेटी घर में पहुंची और उसके बाद वो कुछ देर बाद ही वापस चली गई। अगर डॉक्टर अमल याकूब की बात करें तो उनके डेथ के से कुछ एक दो दिन पहले उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड की जो अपनी तीनों बीवियों के लिए भी थी और उनमें उन्होंने अपने सियासी सफर का भी जिक्र किया। उनका एक गिला शिकवा भी नजर आया कि जिस तरह उन्होंने अपनी सियासी सफर में जिस तरह उनकी किरदार कुशी गई, उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्डली फवाद चौधरी साहब का नाम लिया। और अगर सैकड़ों इब्तदाई रिपोर्ट्स की बात करें, वो वीडियो भी मैं आपसे डिस्कस करता हूँ, शेयर करता हूँ आपके साथ, लेकिन अगर इब्तदाई रिपोर्ट्स की बात करें तो कहा जा रहा है कि 12:30 बजे तक अमल याकूब बिल्कुल ठीक थे। उनके घर में मौजूद थे। उनके अलावा उनके साथ 2 मुलाजिम भी आराइश पजीर थे। और फिर उसके बाद अगर बात करें कि उनके घर की सिचुएशन ये थी कि पिछले 24 घंटे से लाइट नहीं थी। इसी लाइट की वजह से 2-3 दिन पहले जनरेटर भी एक न्यू परचेज किया गया था। और ड्राइवर्स का जो इब्तदाई बयान सामने आया उसमें वो ये कह रहे हैं कि 12:30 बजे तक अमल याकूब साहब बिल्कुल ठीक थे, रूम के अंदर मौजूद थे, लेकिन गर्मी हो जाने की वजह से वो बाहर आए और हमें भी सफोकेशन हो रही थी, जिसकी वजह से डॉक्टर अमल याकूब साहब ने हमें खुद कहा कि आप घर से बाहर चले जाएं। हम कुछ देर बाद घर से बाहर चले गए और जब वापस आए तो डॉक्टर अमल याकूब साहब की हालत काफ़ी नाजुक थी और वो सोफे पर लेटे हुए थे। तो हमने सबसे पहले रेस्क्यू को एहलकारों को कॉल की, उन्होंने आके सिचुएशन को देखा और पुलिस को कॉल की गई। उसके बाद ड्राइवर का एक और बयान जो सामने आया उसमें ये भी उन्होंने बताया कि वो उन्हें लेके जो जना हॉस्पिटल की जानब जा रहे थे तो रास्ते में एक कॉल आई जो जिस कॉल में कहा गया कि आप जना हॉस्पिटल न जाएं, इन्हें आगा खान हॉस्पिटल ले जाएं। जब हम वहां पे पहुंचे तो डॉक्टर्स ने जो इब्तदाई रिपोर्ट्स अभी बताई, उनका कहना था कि जब डॉक्टर अमल याकूब साहब पहुंचे तो उनकी डेथ हो चुकी थी। अभी ये बात जंगल में आग की तरफ फैल चुकी है और डॉक्टर अमल याकूब साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे। उनके घर में उनके चाहने वाले, उनकी फैमिली मेम्बरान्स और बहुत सारे रिश्तों जो ज़िक्र है वो मौजूद है। अभी उनकी पोस्टमार्टम जो जारी है, उन्होंने जो 2-3 दिन पहले अपना एक बयान रिकॉर्ड करवाया मैं आपसे डिस्कस करता हूँ, आप देखें तो मजीद इससे डिस्कस हो जाएगा कि डॉक्टर अमल याकूब साहब ने किन लोगों से गिले शिकवे किए और क्या क्या बातें हुई। जी, मुझसे ये सवाल बहुत सारे लोग कर रहे हैं और आपने भी ये सवाल किया है, FHM की तरफ से भी आया। ये बिल्कुल सही बात है कि मैंने दानिया को माफ़ कर दिया है और मेरे दिल के और घर के दरवाजे भी खुले हैं क्योंकि वो निकाह में है। निकाह भी तनसीख में निकाह का दावा हुआ है, निकाह ख़त्म नहीं हुआ। अब ये मैंने क्यों किया? ना तो मेरी कोई कमज़ोरी है, ना ही मुझे कोई खौफ है। हाँ, खौफ है, अल्लाह का खौफ है। उसकी वजह ये कि अब वो उम्र के लिहाज से अभी बहुत छोटी है। उसने जो कुछ भी किया है उस तरफ आने से पहले मैं आपको चंद बातें कहना चाहूँगा। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में एक आराबी, उसने किसी कस्बी से शादी की। मैं ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता जो कि तवाइफ और ये सब मुझे अच्छा नहीं लगता। तो कस्बी से शादी की और उसके बाद वो जब मदीने मुनव्वरा आया तो उसने जब बताया कि मेरी शादी हुई है तो चारों तरफ से लोगों ने लान तान शुरू कर दी, उसको भला बुरा कहना शुरू कर दिया और उसको तकलीफ हुई। अच्छा, लान तान ये थी कि तुमने क्या कर दिया, कैसे कर दिया, ये तुम्हें नहीं करना चाहिए था, ये तुमने गलत किया। तो वो बड़ा परेशान था। सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तक ये खबर हज़रत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पहुँचाई। तो उन्होंने उसको बुलाया और कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुमने जो किया है वो सही है, मैं तुम्हारे साथ देता हूँ और तुम्हारा नान नफ़का वो मैं मुकर्रर करता हूँ, यानी बैतुल माल से तुम्हें पैसे मिलेंगे। उसके बाद वो औरत उस आदमी की सोबत में रहकर और मदीने मुनव्वरा में दीगर सहाबियात थी, उनकी सोबत में रहकर वो औरत अब माशरे में शरीयत की एक अलम बरदार बन गई। इसी तरह शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस देहलवी, शाह अब्दुल रशीद भी हैं, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी हैं। शाह अब्दुल रशीद उनके ख़ानदान से और शाह अब्दुल अजीज़ का वाक़या हम बयान करते हैं। बताते हैं कि किसी ने उनसे पूछा कि तवाइफ की नमाज जनाजा होती है? तो उन्होंने मुस्कुरा के कहा कि एक लम्हा तवक्कुफ़ किया और फिर मुस्कुरा के कहा कि जो तवाइफ के दर पे जाते हैं जब उनकी नमाज जनाजा हो जाती है तो तवाइफ की नमाज जनाजा क्यों नहीं होगी भाई? तो ये हमने जो सोच रखा है, अब दानिया तो इन कामों में थी नहीं, दानिया को तो मैं निकाल आया था इसलिए कि वो छोटी थी और ये वो इलाके हैं जहाँ पर लोग मजबूर होते हैं। अब मजबूर बच्चियाँ होती हैं, गुर्बत बहुत है, परेशानी बहुत है
اور یہ شادی جو میں نے کی تھی یہ نفس کی بالغی کے لیے نہیں کی تھی، نفس کی بالغی کے لیے نہیں کی تھی. بالغی ایک نفس کا ایک نفس امارہ کا رجحان کہتے ہیں، اس رجحان کے لیے میں شادی نہیں کی تھی. میں نفس امارہ کی لذتیں چکھ چکا، اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ میں کہ وہ بڈھا ہے جو کبھی بچے ہوں گے تو آپ کو دکھا دیں گے. تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں کہ جہاں آپ کو قدم سنبھل کے رکھنا پڑتا ہے کہ یہ راہ حق ہے، سنبھل کے چلنا، یہاں ہے منزل قدم قدم پر. تو یہ راہ حق ہے، یہ آپ کوئی نیکی کا کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اس میں آپ کو رکاوٹیں آئیں گی، اور کہیں پر آپ کو مصلحت سے کام لینا پڑے گا، اور مصلحت سے آپ کو کام لیتے ہوئے اس کی عزت کا خیال کرنا پڑے گا. یہی میں نے کیا. اس کی عزت، اس کا مرتبہ دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، میں نے اس کو بڑھانے کی کوشش کی. جب یہ سب چیزیں ہونے لگیں تو اب تکلیف مجھے پہنچتی تھی کہ اب دانیہ کو تو میں نے نکالی ان چیزوں سے، تو آئندہ لوگ کبھی اس کی مثال نہ دیں تو میں اس کو روکتا تھا. میرے پاس رکو، مت جاؤ دوبارہ وہاں پر، ان جگہوں میں مت جاؤ. اب باور پور یا لودھنا جاتی ہوں مت جاؤ، تو میں رخصت ہو کے آ گئی ہوں. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جب بیٹی رخصت ہو کر آ جائے تو اس کا گھر شوہر کا گھر ہو جائے. اب یہ ساری باتیں فضول ہیں کہ معاشرے بات ہو چکی اس میں، کوئی ایسا نہیں تھا. تو دانیہ کو قصور نہیں تھا، اس لیے میں کہتا ہوں آپ اسے معاف کر دیں. میں تو جا رہا ہوں یہاں سے، میرے جانے کے بعد اس کی میم بنائیں، آپ اس کو معاشرے میں رہنے نہ دیں، اس کے ایسا نہیں کیجیے گا. وہ چھوٹی ہے، بچی ہے، اس کے ساتھ ایسا مت کیجیے گا. ایسا کریں گے آپ تو آپ گناہ گار ہوں گے، کیونکہ وہ خدا کی گناہ گار. میں نے اس کو معاف کر دیا، اللہ بھی اس کو معاف کر دے گا انشاءاللہ. مجھے اللہ کی رضا سے اقدس سے پوری امید ہے. اسی طرح میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ اب جو کہ خطرناک بات تھی، وہ خطرناک بات یہ تھی کہ ہم اس معاملے میں تو پڑ گئے کہ قصور دانیہ کا تھا، عامر لیاقت سے زیادتی ہوئی ہے. آپ کو یہ بھی تو دیکھنا ہوگا کہ عامر لیاقت اس ملک کو چھوڑ کے جا رہا ہے کس درد کے ساتھ. اس نے ٹیلی ویژن انڈسٹری کو 24 سال دیے ہیں. 24 سال میں اس نے سوائے فتوحات کے جھنڈے گاڑنے کے اور کچھ نہیں کیا. اس نے آپ کو ٹرینڈز دیے. آج انعام گھر سے متاثر تھا، اور انعام گھر سے کئی شوز متاثر ہیں. رمضان میں وہی کچھ ہوتا ہے جو میں کرتا تھا، اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے، بلکہ اور کچھ کرنے کے لیے ہوتا نہیں. تو یہ ساری چیزیں میں کر کے دیکھ لی. اب میں آپ کو بتاتا تھا کہ رمضان کی راتیں کیا ہوتی ہیں. میں نے یہ بتایا آپ کو عشر مغفرت کیا ہوتا ہے، جس کو سب برباد کر دیا پی ٹی آئی نے. عشر مغفرت، عشر نجات، عشر رحمت سب گیا. اب جہنم سے نجات کا عشر. تو یہ بعد میں پتہ چلا، آپ دیکھا پی ٹی آئی کا ذکر آیا ہوگا، آپ نے سوچا ہوگا پی ٹی آئی کا ذکر سے آیا کہ آج مجھے پتہ چلا. اب بہت دکھ ہوا مجھے، اتنا دکھ ہوا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. ہم نے ساتھ کھانا کھایا تھا، ساتھ پانی پیا تھا، ہم ساتھ رہتے تھے. خان صاحب کی میں بہت عزت کرتا ہوں اور آج بھی کرتا ہوں. لیکن آج مجھے پتہ چلا کہ ایف آئی اے کے لوگوں نے بتایا کہ اس پوری کردار کشی کی مہم کے پیچھے فواد چودھری کا ایک ٹولہ تھا، اور فواد چودھری کا تعلق پی ٹی آئی سے. انہوں نے کس کو خوش کرنے کے لیے کیا یہ تو مجھ کو نہیں معلوم، لیکن فواد چودھری نے جو کیا ہے یہ میں آپ کو بتا دوں کہ فواد چودھری کیا آگے آئے گا. یہ حدود الہی میں گھسنا ہے. آپ کسی میری عادت نہیں کہ میں کسی کی کردار کشی کروں، اور کل آپ نے میرا کردار سب نے دیکھ لیا ہے. میرا جو کردار تھا جو میں کل پھٹ پڑا، اچھا وہ پھٹ گیا کہ آپ کو پتہ چل گیا میں کس طرح کا انسان. نہ میں کردار کشی کرتا ہوں، نہ ہی میں یہ اب کسی کے خوابگاہ میں گھس کر اس کی وہ باتیں جو کہ راز کی باتیں. مولا علی فرماتے ہیں کہ کسی کا راز تلاش مت کرو، مل جائے تو فاش مت کرو. تو میں اسٹاکر نہیں ہوں، میں اسٹاکنگ نہیں کرتا. میری 2 بیویاں کرتی تھی اسٹاکنگ، میں نہیں کرتا. اسے کہ اسٹاکنگ کرنا بری بات ہے. کسی کی تاک جھانک کرنا، اس کے بارے میں جاننا، ٹو لگانا، یہ سب بری بات ہے. اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے. میں بہت کچھ کہہ سکتا ہوں. میں بتا سکتا ہوں خان صاحب کے بارے میں کہ ان کی شادی کا کیا معاملہ تھا. میں بہت کچھ کہہ سکتا ہوں فواد کے بارے میں. میں کافی کچھ بتا سکتا ہوں علی زدی کے بارے میں. آپ کو تو نہیں پتا ہوگا علی زدی کی 2 بیویاں ہیں، لیکن میں بتا سکتا ہوں. اسی طرح بہت ساری باتیں. لیکن میں ایسا نہیں ہوں کہ میں ایسی باتیں کروں آپ کے سامنے کہ جس سے آپ کو تکلیف ہو. اور آپ کو کیا تکلیف ہوگی اللہ تعالیٰ کو گوارا نہیں ہے. تو میں یہ باتیں نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ کہنا ضرور چاہوں گا کہ آپ نے اچھا نہیں کیا. میں تو جا رہا ہوں پاکستان سے. میں جب یہاں سے چلا جاؤں گا میں یہاں نہیں رہوں گا، کیونکہ اس ملک میں گالیوں نے ایسی فضا آلودہ کر دی ہے کہ سیاسی میدان میں کوئی کھڑا نہیں رہ سکتا. حالانکہ یہ مجھے ہرا نہیں سکتے. میں کراچی کے مہاجر لڑکے سے کھڑا ہوں گا اگر کھڑا بھی ہوتا. ان کا باپ نہیں ہرا سکتا مجھ کو. لیکن میں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے فضا اتنی آلودہ کر دی ہے، اتنا آپ نے اس کے اندر خرابی پیدا کر دی ہے
جو خرابی بسیار سے بھی نہیں ہوتی. اتنا آپ نے ماحول کو تلخ کر دیا ہے کہ تلخی چاروں جانب ہے. اب یہ پاکستان ایسا تھا کہ آپ سیاست کیا کہا کہ امریکی سازش؟ کون سی سازش؟ یہ جو میرے خلاف ہوئی ہے امریکی سازش تھی کیا؟ کچھ نہیں. جب آپ کے پاس عوام میں جانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا. میں تو تھا نا. ہم کیا کہتے کہ ہم نے عوام کے لیے کیا کیا؟ ہم نے عوام کے لیے کچھ نہیں کیا. ہم مہنگائی سے تو ختم نہیں کر سکے, ہم سڑکیں نہیں بنوا سکے, ہم اور کام نہیں کر سکے, تو ہم کیسے ووٹ مانگتے دوبارہ؟ اس لیے فوری طور پر یہ شوشہ چھوڑا گیا اور فوری طور پر انتخابات کا مطالبہ بھی کیا گیا تاکہ مقبولیت ویسی ہو اور ووٹ پڑ جائے. خیر یہ سیاسی باتیں ہیں, لیکن میں پاکستان سے اب جا رہا ہوں. آپ سے میری ریکویسٹ صرف اتنی ہے, آپ مجھے چاہتے ہوں یا نہ چاہتے ہوں, آپ کی محبت کہ 2 دن تک پاکستان میں یہ ٹرینڈ چل رہا ہے, ڈونٹ گو عامر بھائی. لیکن عامر بھائی جا رہے ہیں. عامر بھائی اس لیے جا رہے ہیں کہ عامر بھائی کا دل بہت دکھا ہے. ان کے 24 سال اور آپ لوگوں کا ان کے ساتھ سلوک, آپ نے ان کے اوپر میمز بنائی, آپ نے عامر بھائی کے ساتھ زیادتی کی بہت, آپ نے ان کا مذاق اڑایا, آپ نے ان کے علم پر تو آپ انگلی نہیں اٹھا سکتے تھے, آپ نے ان کے کردار پر انگلی اٹھائی. آپ لوگ اتنا نہیں جانتے جتنا میں جانتا ہوں, لیکن آپ بہت ساری باتیں ایسی کہتے رہے جو نامناسب تھی. میں ہنس کے ٹالتا رہا, میں ہنس کے سہتا رہا, کیونکہ میں ہر خوشی کو غم میں, ہر غم کو خوشی میں اڑا گیا. میں نے کسی کی تکلیف کو محسوس کیا, اپنی تکلیف کو محسوس نہیں کیا. میرے اپنے گھر میں تکالیف نہیں, آپ نے اس کا سہارا لیا, مذاق اڑایا آپ نے. اب ایسا کچھ میرے ساتھ کیا کہ میں وہ بیان سے قاصر ہوں, میں بیان نہیں کر سکتا. لیکن میں نے اپنا پورا بہترین وقت یہاں پر دیا. میں نے جو کچھ کیا وہ سب کے سامنے. آج بھی اپنے حلقے میں مروا کے قاتل کے پیچھے میں پڑا ہوں کہ اس کو پھانسی دلواؤ. عمران خان صاحب آج تک اس کو پھانسی نہیں دلوا سکے, کہتے رہے ہم نامرد کر دیں گے, نامرد کر دیں گے. نامرد نہیں کرتے, شریعت پر عمل کر کے اس کو پھانسی دیتے. تو میں بس یہ کہ اب دل برداشتہ ہو گیا ہوں, اس لیے میں جا رہا ہوں. تو یہ میں آپ, چونکہ آپ نے پوچھا تھا کہ میں رکوں گا کہ نہیں, دانیہ اگر یہ کہ واپس آ جاتی, معافی مانگتی اللہ تعالیٰ سے, مجھ سے نہیں. میں نے تو معاف کر دیا. میں نے تو ہانیہ کو بھی معاف کر دیا. ہانیہ وہ لڑکی تھی جس نے مجھ پر نکاح کا جھوٹا الزام لگایا. میرا کوئی نکاح نہیں ہوا تھا, کسی قسم کا کوئی نکاح نہیں. ان نکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. نکاح پر تہمت لگانا خطرناک ترین بات ہے کہ رسول کی سنت ہے. میں اس کو اسی بات سے روکتا تھا, بھائی تم نے نکاح جب نہیں کیا تم کیوں ایسی باتیں کرتے ہو؟ 3 ملاقاتیں, ایک دفعہ گھر میں کھانے کے لیے, ایک دفعہ مدد کے لیے. بس بات یہ نہیں تھی کہ آپ نکاح پر عیب الزام لگا دیں اور آپ یہ باتیں کرنا شروع کر دیں. اگر آپ کو محبت تھی, کوئی بات تھی, اس کو دوسرے طریقے سے ہم کر سکتے تھے. لیکن نکاح ایک بہت اہم ترین بات ہوتی ہے. نکاح پر اس کے بعد کیا کیا باتیں نہیں کی ہیں میں ان کا ذکر نہیں کرنا چاہتا. بس اتنا بتانا چاہتا ہوں میں بے گناہ ہوں اس معاملے میں. اب آ جاتے ہیں, مگر میں نے اس کو معاف کیا, اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے. اب یہ کہ جو اور باتیں ہیں وہ تاکہ آپ سب میں صاف کر کے دلوں کو جا رہا ہوں. دوسری بات یہ کہ امیر شکیل الرحمان صاحب آپ میرے مینٹور تھے, مینٹور ہیں, مینٹور رہیں گے. آپ سے میرا بڑا لو ہے, لیکن آپ نے کیا کر دیا. مجھے یاد اچھی طرح جب میں نے آپ کے خلاف پروگرامز کیے تھے تو آپ نے بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے میرے گھر تشریف لائے تھے اور میں ہل کے رہ گیا تھا. میں بیمار سے تو آپ مجھے پوچھنے کے لیے آئے تھے اور میں نے کہا شکیل صاحب آپ کیا کر بیٹھے, آپ نے کیا کر دیا, مجھے آپ نے ذلیل کر دیا, شرمندہ کر دیا. تو آپ نے مجھے گلے لگایا تھا. آپ مجھے اب جیو پہ لکھ رہے ہیں شیطان. شکیل صاحب آپ تو اتنا کچھ جانتے ہیں, آپ نے تو اتنا کچھ سکھایا مجھ کو. عالم آن لائن نام آپ نے رکھا, سکھایا. آپ نے شیطان لکھتے وقت یہ نہیں سوچا کہ شیطان کیا ہے. شیطان صرف شیطان ہے, اس کا نام کوئی نہیں رکھ سکتا. ابو بکر کا نام میں رکھ سکتا ہوں, عمر کا نام میں رکھ سکتا ہوں, رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سب کے نام میں رکھ سکتا ہوں. میں شیطان کا نام نہیں رکھ سکتا. شیطان مردود ہے اللہ کی. اللہ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آپ کسی, میں تو بچوں کے لیے کہتا ہوں کہ شیطانی کر رہے ہیں, ہاں نہیں کہ شرارت کر رہے ہیں, شیطانی نہیں کر رہے. شیطان شیطان ہے. شیطان انسان کا منکر ہے, انسان شیطان کا منکر ہے. اور لکھانی صاحب آپ میرے والد کے دوست, آپ میرے بڑے, میں نے آپ کو باپ کا درجہ دیا اور دیتا ہوں, آپ نے مجھے بد کردار لکھا. ہاں دانیہ کے کہنے پر یا جو اس کے اسٹیٹمنٹ پر بہت ساری چیزیں آپ سینسر کر سکتے تھے. اگر وہ جو کہہ رہی ہے وہی کہے گا تو پھر جو فوج کے لیے لوگ کہتے ہیں وہی کہتے ہیں تو آپ لکھیں, وہاں نہیں لکھیں گے نا, ہمارا ڈنڈا آئے گا. تو آپ نے جو ہے وہ یہ کہا کہ میں بد کردار ہوں. میں بد کردار نہیں ہوں لکھانی صاحب, میں آپ کا بچہ ہوں, بیٹا ہوں آپ کا. میں اب آج بھی مجھے محبوب ہے,
एक्सप्रेस आज मुझे महबूब है, जियो आज मुझे महबूब है, इब्राहिम तुम मुझे आज भी महबूब हो, तुमसे कहा सुनना सब माफ़, और शाहजेब खानजादा तुम आज भी मेरे भाई हो, कहा सुना माफ़ कर देना मुझको यार, लेकिन कि तुम मेरे भाई हो। ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं कि मैं ये समझता हूँ कि इंसान को वक्त के आने से पहले, वक्त के जाने के बाद माफ़ी मांग लेनी चाहिए। तो मीर साहब कोई बात नहीं, जहाँ मैं आपको एक वाक़ई सुनाता हूँ, चले आपका दिल खुश करता हूँ, दिल ये खुश करता हूँ मैं आपका कि हज़रत लुक़मान वो किसी के पास मुलाज़मत करते थे, तो वो रोज़ाना बहुत प्यार करने लगा था, तो हज़रत लुक़मान को वो खरबूजे की खाशें निकाल के खिलाता था उनको, है वो काशे काट कर वो उनको देता था। असल में हमारी उर्दू अब ऐसी हो गई, आप ही की सारी खिदमत थी उर्दू के लिए, आप करते थे, अब आपने भी करनी छोड़ दी, तो वो काशे निकाल कर वो उसको खिलाता था, काशे काटता था खिलाता था, काशे काटते खिलाता था। हज़रत लुक़मान खाते थे तो वो भी खिलाते थे। एक दिन उसने कहा भाई अच्छा वाला खरबूजा लेकर आओ, आज मैं तुम्हें वो सारा खरबूजा खिलाऊंगा। हज़रत लुक़मान लेकर आ गए खरबूजा, तो उसने वो काशें काटी और खिलानी शुरू कर दी, खिलाते रहा और वो खाते रहे। कह रहे सर एक मुझे भी तो खिला दो भाई, मैं भी तुम्हारा मालिक हूँ, मुझे भी तो खिला दो। तो हज़रत लुक़मान ने वो काश उसको दी खाने के लिए, जैसे उसने खाई तो फौरन थूक दी, इतनी कड़वी, तुम इतनी कड़वी खा रहे थे काशें, बता भी नहीं रहे थे। कह लगा सारी ज़िंदगी आपने मुझे मीठी काशें खिलाई, अगर आज एक कड़वी काश खिला दी तो मैं आपसे शिकायत करूँ। तो सारी ज़िंदगी आपने मुझसे प्यार किया, अगर आज मुझे शैतान लिख दिया तो मैं आपसे शिकायत करूँ, लेकिन लिखना नहीं चाहिए था, मैं आपके बच्चों की तरह हूँ। बाकी मेरा फैसला अटल है, मैं यहाँ अब नहीं रुकूँगा, लेकिन मुझे थोड़ा टाइम इसलिए लगेगा क्योंकि मैं अपनी घर का सौदा करना है, मुझे अपनी जो है वो बच्चों के लिए चीज़ें बैंक बैलेंस छोड़ के जाना है, मुझे अभी के अपनी गाड़ी वगैरह बेचनी है। दानिया की अगर वापसी होती तो मैं नहीं जाता, वापसी से मुराद थी कि वापसी मेरी तरफ नहीं, मुझे ज़रूरत नहीं, वापसी होती है अल्लाह की तरफ, उन तमाम बातों से अल्लाह की पनाह मांगती बात से जो उसने हुदूदुल्लाह में दाखिल होने की कोशिश की। शौहर की वीडियो निकाल दी, दर्द बहुत है, दर्द बहुत है, लेकिन चूंकि निकाह में इसलिए दर्द कम है, माफ़ी कर दे, माफ़ी उसके लिए जायज़ मेरी तरफ से, क्योंकि वो छोटी है और उसको गंदगी से निकाला था। जिंदगी आमद बराए बंदगी, जिंदगी में बंदगी शर्मिंदगी, तो उसको गंदगी से निकाला था, उसको गंदगी से निकाल के अच्छी जगह लेकर आए थे। ये अब जो जादू टोना, और मैं उसको कहता था वहाँ ज़्यादा मत रुको, आ जाए करो। अब लोग खुश नहीं होते हैं, लोग हसद करते हैं, लोग किसी के साथ देखकर खुश। आमिर लियाकत साहब, मैंने तो किसी को हवा नहीं लगने दी थी, ये कौन है? देखिए दुनिया में वो यही लोग अच्छे होते हैं। वो एक गाना बड़ा मशहूर था, 100 बरस की जिंदगी में एक पल तू अगर कर ले कोई अच्छा अमल, तो 100 बरस की जिंदगी में एक पल तू अगर कर ले कोई अच्छा अमल। मैंने बड़े बुरे अमल किए, जो एक अच्छा अमल था अल्लाह ताला से अपनी बारगाह में कबूल करता, आज दानिया वापस आ जाए। मैंने अभी कहता हूँ कि दिल के और घर के दरवाजे खुले रहें। अब मेरी तरफ से सिवाय माफ़ी के और कुछ नहीं है, और माफ़ करने वाले को अल्लाह ताला पसंद करता है। और उसके बाद मैं आप सब लोगों से कहना चाहता हूँ कि अपने मुल्क का बहुत ख्याल रखें, वतन का बहुत ख्याल रखें। हालात सही नहीं है, नफ़रतों को कम करें, मोहब्बतों को बढ़ाएं। मैं सारी ज़िंदगी टेलीविज़न पर ये दर्स देता रहा, इसको ख़त्म करें, चीज़ों को, तलखियाँ ख़त्म करें। खान साहब तलखियाँ ख़त्म करें। आप बहुत बड़े आदमी हैं, यू आर अ बिग मैन, आपके पास बहुत कुछ है कहने के लिए। आप देखिए मेरे घर में क्या हुआ, आपने 2 दिन से मैं आपकी ट्रेंड चलता था इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर, 2 दिन से ट्रेंड चल रहा है। डोंट गो आमिर भाई, आपने मेरे घर में नकब लगवा के अपने 5 दिन की जलसे खराब किए, क्योंकि मैं ऐसा आदमी हूँ कि जिसके बारे में घर में घर जिक्र होता रहता है। शादी होगी तो जिक्र होगा, चला के तो जिक्र होगा, आपको देखने लोग भूल गए। मैं ऐसी भला हूँ, तो ये भला अपने सर पे क्यों नहीं किया, मैं भला हूँ भला। तो इसलिए मैं आपको ये कहता हूँ कि मेरे पीछे ना पड़ा करें। अब मेरे पीछे किसी का हाथ है, हाँ वो क्या हाथ है? मुझे दुश्मनों न छेड़ो, मेरा है कोई जहां में, मैं अभी पुकार लूंगा, मैं अभी पुकार लूंगा, नहीं दूर है मदीना, मेरी आरज़ू मोहम्मद, मेरी जुस्तजू मदीना। मैं मदीने से याद आए, मैं जाने वाला हूँ, बुलावा आ गया रसूलुल्लाह। ये शराबी नशे और आइस वालों को जल्दी नहीं बुलाते रसूलुल्लाह, हाँ टाइम लेते हैं, आ गया। तो मैं जा रहा हूँ, जानिया बच्ची तुमने गलत किया है, तो मैं जा रहा हूँ। और ये कि
उसके बाद हज का मौका है. हज के बाद इस दौरान मेरे राब्ते किसी से नहीं होंगे. कौमी असम्बली का जब तक मेरा इजलास होगा मैं आते जाता रहूँगा, लेकिन ये कि हज के वक्त जब मैं निकलूँगा उसके बाद मैं फिर पलट कर वापस जाऊँगा. आप लोग सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा. मैं कहाँ जा रहा हूँ कहाँ नहीं ये मैं किसी को नहीं बता रहा. हो सकता है मैं एक था टाइगर के सलमान खान की तरह क्यों चले जाऊँ, किसी को पता नहीं चलेगा, लेकिन मैं बताना नहीं चाहता. अब मैं अब गुमनामी की ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ. मेरी खबर भी गुमनाम हो, मैं खुद भी गुमनाम हूँ और मैं गुमनाम हो जाऊँ. नाम बहुत कमा लिया, नाम रहे बस अल्लाह का. अल्लाह हाफ़िज़.